दुनिया में सब अरे बकवास है। ठीक है भाई, सब रिलीजन बेकार है, वो छोड़ दो, लेकिन आपके हिसाब से इस्लाम में भी कमी है ना, आपने खुद अभी कहा है। तो रेहान भाई, क्या ये अब मुसलमान रहे, क्या निकल गए इस्लाम के दायरे से? इंसाफ के भाई साथ बताइए ये ना तो आपको। ये तो बिल्कुल नहीं निकला, सुन लो, मैं सोच हेलो, सकता हूँ। अरे सुनो सुनो सुनो, हाँ? ये इनका अपना पर्सनल है हाँ, अल्लाह तो उस से, और पर्सनल के इनका हिसाब देख, से ये इस्लाम में रहे क्या नहीं रहे, कोई एक मुसलमान नहीं अगर ये समझता है कि अल्लाह के कानून में, रसूलुल्लाह के कानून में कमी है, तो वो हाँ, मुसलमान बचा के निकल गया दायरे इस्लाम से? जलेबी नहीं नहीं बनाओ, ये सीधा सीधा जवाब दो। ये सुन लो, ये हम नहीं जानते हैं, अल्लाह ही जानता है कि उसके क्या? दिल में क्या है, उसके अरे दिल दिमाग में में नहीं, क्या वो है। जबान से बोल अगर रहा है, दिल अगर दिल की आपके बात जबान दिमाग से में, बोल रहा है। हाँ ठीक है, अगर ये मैं आपके एग्जांपल दिमाग दिया में हुआ, भी, एग्जांपल दिया हुआ आपको, साइंस की अगर जगह में आपके जाके मैं दिमाग में भी, रिलीजन को देखा हूँ। हेलो फ्री थिंकर हेलो, भाई थोड़ा रुक जाओ, एक मिनट, मेरा अगर सवाल सुनो। अगर रेहान भाई मेरा मेरा एक सवाल सुनो, मेरा एक मेरा और सवाल सुन आंसर लो सुन पहले। लो, हाँ आंसर आप सुन लो, देना, लेकिन हाँ आप देना आंसर, मेरा सुन लो पहले ना सवाल अच्छे आंसर। से समझ लो। भाई मेरा तुम लोग सवाल तो तो पहले ही समझ लो, म्यूट कर देते हो या निकाल देते हो। तो मेरा सवाल तो पहले सुन लो ना, फिर जवाब दो ना, आप अच्छे चलो से पहले ठीक है, सुन तुम लो, तो सवाल ही जलेबी नहीं पूछते हो, बनाओ। जवाब भी मैं सुन ये कह लिया रहा करो हूँ ना आपसे, भाई मेरे। हाँ मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि एक इंसान, अभी आप बैक स्टेज थे, आपने पूरा सुना, एक बंदे ने लाइव में अपने मुंह से कहा है कि हाँ इस्लाम में कमी है, अगर मैं साइंस के रूह से इसको देखूं तो मैं गलत बात नहीं करूंगा, जो उसने कहा वही कहूंगा। अगर साइंस के हिसाब से मैं देखूं तो इस्लाम में कमी है, इस्लाम में कमी यानी अल्लाह के कानून में कमी, रसूलुल्लाह के कानून में कमी। क्या ऐसा इंसान दायरे इस्लाम में बाकी रहा या नहीं रहा? दिल की बात नहीं है, उसने साफ साफ कहा है जबान पर। जी रेहान भाई। हाँ अब सुन लिया, ठीक है, उसके हिसाब से इस्लाम में कमी है और अल्लाह में कमी है, ये तो वो जानता है या नहीं जानता, वो हम नहीं कर सकते। आपने उसे 4 बार पूछा कि आपको क्या कमी लगती है, कमी लगती है, तो उसने कहा कि मैं अगर साइंस से सोचूं और साइंस का मतलब निकालूं तो इस्लाम में नहीं, सारे धर्मों में कमी है। तो तो वो इस्लाम भी भाई आ गया साहब ना तो ये उसमें बात भाई, बता रहे हैं ना, अरे तो इस्लाम भी आ गया ना उसमें। अगर उसके साइंस उसके में हिसाब से आया पूछो तो भाई कोई मेरे। धर्म है। हाँ भाई, हाँ, मेरे हिसाब से साइंस भी मानता है धर्म है। हाँ अब देखो, मैं वही कह रहा हूँ कि साइंस, अभी एक मिनट रुको ना यार, फ्री थिंकर भाई आपका पीछे से आवाज आ रही है। इस मसले को सुलझाना है, जैसे कि अभी क्या नाम है इनका, रेहान भाई, अगर आप क्योंकि एक पक्के मोमिन है, तो आप ये कहेंगे कि भाई मैं साइंस के हिसाब से देखूं, मैं किसी भी हिसाब से देखूं, इस्लाम में कोई कमी नहीं है, यही कहेंगे ना आप? हाँ बिल्कुल, हाँ मेरे हिसाब एग्जैक्टली, से। इसीलिए मैं पूछ रहा हूँ, हाँ सुन लो, इसीलिए मैं अब पूछ अब रहा हूँ। अब मेरा आंसर सुन लो, अब मेरा हाँ, आंसर सुन लो। जब से इस्लाम बना, इस्लाम में कमी नहीं रही। इस्लाम के जो थिंकर हैं बाद में 30 साल के बाद, 25 से 30 साल के बाद, जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद, लोगों ने जो मुसलमान बने थे उनके सोचने की, समझने की और आपस के मतभेद से जो नया रूप निकला, वो फिर नई क्या है? चीजें निकली, वो चीज में कमी है और आज भी नहीं, मुसलमानों में एक कमी मिनट, है। और भाई भाई भाई, आज रेहान भाई, आज भी मैं आपकी बात देखता हूँ सुना मैं, तो रेहान भाई मुसलमानों सुनो, में मैंने कमी है ना कि इस्लाम में कमी है। रेहान भाई मैं आपकी बात सुना, जलेबी नहीं बनाओ, मैं आपकी बात समझ गया, इसके लिए कहा अरे मैं भाई, कि जब सुन ये लो ना यार, जलेबी अभी कौन बना मैं रहा है वो आपको तो मौका सब दिया जान ना, रहा है। मैं सुनो, मैंने आपको मौका दिया ना, थोड़ा सुन लो। इसीलिए हाँ मैंने बोलो। कहा कि जब मैं आपसे सवाल करूंगा तो आप मुझे ये बोलोगे, आपका ईमान इतना पक्का है कि आप ये बोलोगे कि आप कोई भी रूह से देखो, इस्लाम में कोई कमी नहीं है, इट्स परफेक्ट, बिल्कुल और अल्लाह भी कहता बिल्कुल, है कि हमने ये दीन को जो है मुकम्मल किया, इस्लाम को हाँ तुम्हारे लिए बिल्कुल चुना, मुकम्मल। है ना? तो मैं हाँ आपके बारे में तो ये पूछ ही नहीं रहा हूं, क्योंकि मुझे मालूम है कि आप पक्के सच्चे जो है मुसलमान हैं। मैंने कहा एक इंसान ये कहता है, फिरके की बात नहीं कर रहा कि फिरकों में कमी है, वो ये कह रहा है कि इस्लाम में कमी है साइंस की रूह से, तो क्या अब वो मुसलमान रहा या दायरे इस्लाम से निकल गया? वो जब तक नहीं मतलब जब तक नहीं मानता है तब तक इस्लाम के दायरे से बाहर भी हो सकता है और वापस भी आ सकता है। ये नहीं है। एग्जैक्टली, आ सकता है वो अलग बात है,
لیکن جب تک اس کی یہ سوچ ہے کہ اس میں کمی ہے سائنس کی روح سے، تو وہ دائرے اسلام سے نکل چکا ہے وہ. لیکن اس کو ارے بھائی اب سن لیجئے. ہلو. وہ سوچنے کے لیے 2 ایسے دن وقت دیا جاتا ہے بھائی. وہ تم 2 دن کا وقت دے دو مجھے، بات ختم. ٹھیک ہے، میں 2 کون دن ہوتا؟ سوچ کے پھر سے آؤ. ہاں ہلو. میں یا آپ یا کوئی بھی انسان کسی کے فریڈم کو یا کسی کے تھنک کو یعنی کہ سوچ کو اس پہ حاوی نہیں ہو سکتے ہیں. وہ اس کا اپنا سوچ ہے، وہ اپنے سوچ کے حساب سے جو دھرم میں رہنا چاہے یا ایتھسٹ ہونا چاہے یا بہت سارے دھرم کو ماننا چاہے، وہ اس کا اپنا مرضی ہے. اس مرضی سے وہ جی سکتا ہے میرے حساب نہیں، سے. اسلام میں نہیں ہے. لیکن آپ تو کے پھر ساتھ آپ محمد کی کیوں سوچ کہتے ہیں کہ اچھی ہے. جان سے مار دو ان کو؟ ہاں، آپ کیوں کی سوچ کہتے ہیں اچھی وہ؟ ہے، آپ ایک اچھے بھائی انسان ہیں ریحان بھائی. ہم نے ابھی آپ کے سامنے حدیثوں کی لائن بھی لگا دی، آپ جا کے تحقیق کر لیجئے. آپ کی سوچ اچھی ہے، اب لیکن اور اسلام کی سوچ سوچ اور اچھی سن نہیں ہے. لیجیے. ہاں یہ کیا نام تھے؟ ایک ساجد بھائی نا. ہاں. ہاں. اور میں بتا رہا ہوں ساجد بھائی کی فیملی میں 40 ہوں گے. میری فیملی میں تو لگ بھگ ابھی سے نہیں، لگ بھگ 1400 سال سے ہی کیا نام ہے عالم مولوی اور باقی سارے چیز بن رہے ہیں. اور لوگوں کا آج بھی بہت سارے میرے ہی فیملی میں جتنے بھی لوگ ہیں وہ سارے کے سارے یہی سوچ کے ہیں اور سارے کے سارے عالم ہیں. نام تو نہیں بتاؤں گا، لیکن ان لوگوں کی بھی سوچ اسی طریقے سے ہے جیسے میری سوچ. ہاں تو میں وہی یار ریحان بھائی، آپ سمجھتے کیوں نہیں ہے یار؟ میں کیا کہا کہ آپ کی سوچ اچھی ہے، آپ کے گھر والے کی سوچ بھی بہت اچھی ہے، لیکن اسلام کی سوچ صحیح نہیں ہے. کیونکہ اسلام کہتا ہے، رسول اللہ کہہ کے گئے ہیں کہ جو دین بدل دے اس کو قتل کر دو. ابھی آپ کے بھائی فری تھنکر بھائی خود اس کو سپورٹ کر رہے تھے. بھائی وہ سپورٹ کر رہے اس لیے کہ انہوں کو جو اس ٹائپ کے لوگ ملے ہیں اس ٹائپ انہوں کے نے نہیں، اسی حدیث ٹائپ کا ملی ہے ان بتایا کو. ہے. اچھا لیکن ایک حدیث منٹ میں ایسا نہیں ہے. ایک حدیث منٹ میں سارے تھوڑا سن رک لیجیے. جاؤ ہلو ریحان سن بھائی، رک لیجیے. جاؤ. آپ کی بات آ گئی. میں میری فری بات سن لو تھنکر نا، صاحب سے میری بات پوچھتا سن لو. ہوں میں فری لیٹ تھنکر می صاحب سے پوچھ رہا ہوں. گیو بھائی آپ آنسر. کی بات آ گئی، میری بات سنو. آپ کی بات آ گئی ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فری تھنکر بھائی کسی سے سنے ہیں اس وجہ سے ایسا مان رہے ہیں. فری تھنکر بھائی، آپ حدیث کو دیکھ کے یہ بات مانے تھے کہ جو اسلام چھوڑ دے اس کو قتل کر دو، یا کسی کی بات کو مان کے مان رہے آپ؟ یہ تو جیسے 7-8 کنٹری میں آلریڈی انہوں نے یہ چیز ڈکلیئر کر کے رکھا ہے، اسی بیسس پہ میں بول رہا ہوں. ہاں، اور حدیث بھی ہے نا اس کی. جہاں جہاں شریعہ لو ہے ان کے حساب سے جو کوئی بھی فارج ہے، معتاد ہے، ایسا دن میں سے باہر جا کے مطلب دن کو ہی خراب کر رہا ہے، ایسا لوگوں کو مطلب قتل کر دینا چاہیے. ہاں، مطلب یہ حدیث کے روح سے آپ یہ مان رہے ہیں نا کہ جو اسلام سے نکل جائے اس کا قتل کر دینا چاہیے. فری تھنکر صاحب، اچھا یہ ریحان بھائی ابھی آپ نے سنا ہوگا، فری تھنکر بھائی کہہ رہے ہیں کہ حدیث کی روح کی وجہ سے، اور انہوں نے حوالہ بھی دیا کچھ لوگوں کا. کچھ لوگوں کا سننے کی وجہ سے، نہ کہ نہیں، اسلام کی. اور حدیث میں بتا رہا ہوں، یار ارے فل اب آن سن لو نا. جلیبی آپ. ارے ہاں بھائی جلیبی نہیں بول رہا ہوں میں، پورا پروف بھی دے رہا ہوں. ہاں جب حضرت علی کے ڈیتھ کے بعد جب ان کے بیٹا اور یزید کی لڑائی ہوئی، اس کے بعد سے ہی جو ہے لوگوں نے پھر سے جو ہے چینجنگ لانا شروع کیا. اور جو بھی تھوڑا سا بھی اسلام کے خلاف یا کوشچن ارائز کرتا تھا تو اس کو مرتد کہا جاتا تھا. بہت سارے ایسے سائنٹسٹ تھے جس میں سے حضرت علی کے پوتا بھی تھے جو کہ شیعہ حضرات کے امام کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے، ان کو بھی اچھا، آپ زہر دیا گیا. شارٹ میں اپنی بات رکھے، پھر ہم دوسرے کو موقع دیتے، کیونکہ آپ سے آلریڈی اس ٹاپک پہ آپ ڈسکشن ہو چکا ہے. جلدی سے رکھیے اس اپنی بات. ٹاپک نہیں آپ. ہاں تو اس لیے میرا ماننا ہے کہ جو بھی اسلام میں ہے یا باہر ہو چکا ہے، ایسے ہزاروں لوگ ہیں، صرف آپ ہی نہیں ہیں. آج سے نہیں، 1400 سال سے اسلام میں آ رہے ہیں لوگ اور اسلام سے جا رہے ہیں. بہت سارے لوگ آ رہے ہیں، غیر مسلم سے بھی آ رہے ہیں، ایتھسٹ سے بھی مسلمان ہو رہے ہیں. تو سارے کے سارے جو ہے وہ پھر سے واپس بھی چینج ہوتے تھے. کیا ان کو قتل کیا جاتا؟ نہیں. اس کا بھی ایک نیم ہے، قانون ہے
جو کہ قانون کے حساب سے جب گالی دیا اور یا پھر اس نے جو ہے لڑائی کی تو اس کو واجب القتل کہا گیا، نہ کہ پروف تو میں نے کیا ہی ہے، نہیں کیا. ایک حدیث دے دیں یا قرآن کی آیت. ایک حدیث دے دیں جہاں پہ ایکسپلیسٹلی لکھا ہو، ایک حدیث چلو اسکرین پہ کہ آپ تب تک قتل نہیں کر سکتے جب تک وہ گالی نہیں دے. ایک حدیث. ہاں تو سن لو نا بھائی میرے، حضرت علی رضی اللہ عنہ نہیں وہ میں نے سن لیا، وہ میں نے سن لیا. اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو وتھ انہی کے جنگ میں لسن میں بتاتا ہوں آپ کو، میں آپ کو اس کا پروف دینے لگا. سن لیں. محمد نے کہا مت بدل دینہ فاقتلوا، ٹھیک ہے، جو اپنا دین بدل دے اسے قتل کر دو. علی ایک بندے کو مار رہا تھا، کیوں؟ کیونکہ اس نے گالی بھی دیا تھا، اس نے گالی دیا تھا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو اپنا دین چھوڑ دے اس کو قتل نہیں کرنا. محمد ایک گالی دینے والے کو قتل کر رہا تھا، دیٹس اٹ. سوری، علی ایک گالی دینے والے کو قتل کر رہا تھا، دیٹس اٹ. اب میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں، میں آپ کو پروف کر دیتا ہوں. سن لیں میں آپ کو پروف کر رہا ہوں اس چیز کا. آپ نے مجھے یہ حدیث دینی ہے کہیں سے کہ جب تک گالی نہیں دیا ہے تب تک قتل نہیں کرنا. یہ پروف دینا ہے آپ نے. جب تک اسلام کے خلاف اور اس نے اسلام کے خلاف لڑائی نہیں کی تب تک اس کو مارنے کا واجب القتل اس کی حدیث پیش کرو نا بھائی، حدیث پیش کرو نا. بنا ہوائی فائرنگ کیوں کرتے ہو؟ ہوائی کیوں فائر کریں گے؟ سنو گے تو حدیث پیش کرو. سنو نہیں، دکھاؤ. ارے تم اپنا واٹس ایپ میرا جو ابھی بھیجو 8655181026 ابھی بھیجو. میں حدیث ابھی شو کرتا ہوں. بھیج رہے ہو ابھی؟ میں اس میں ہوں، موبائل میں ہوں، آن کرو اس کے. ارے پھر ٹھیک ہے، پھر تب آنا. بہانوں کی کمی نہیں، انہیں پھر باہر کر دیں جب یہ نہیں دے سکتے. پھر تب آنا. چلو یہی تو ڈر ہے، یہی تو ڈر ہے بھائی. یہ مولانا کی حدیث ہے، کوئی تبھی مولانا کی حدیث ہے بھائی، یہ لکھی ہوئی حدیث نہیں ہے، یہ بنائی ہوئی حدیث ہے. مولانا کی حدیث ہے، مولانا کی حدیث ہے بھائی. وہ بھائی ایک سوال میں کوشش کرنا چاہتا ہوں. یہ نام کیا ہے ان کا؟ ہاں ساجد بھائی بتائیے. ریحان بھائی. ساجد بھائی ہے نا، یہ سوال ایک یہ ہے کہ مولا کائنات کی بات آپ کافی کر رہے ہیں، حضرت علی کی نا، تو اگر ان کو کوئی ضرر پہنچائے، نقصان پہنچائے، تکلیف دے، جنگ کرے، اس کے متعلق آپ کا کیا خیال ہے؟ علمی مباحثہ ہوگا ہے نا، باہری باتیں نہیں. بتلائیں کن کے خلاف؟ حضرت علی کے متعلق. ہاں کیا؟ اگر کوئی جنگ کرے ان سے تو اس پر کیا الزام عائد ہوگا؟ اس کو رضی اللہ عنہ کہا جائے گا؟ رضی اللہ عنہ کا مطلب اللہ جن سے راضی. ابھی اس کے پہلے جو بات شاید فری تھنکر صاحب بات کر رہے تھے تو امیر معاویہ کے ساتھ رضی اللہ عنہ انہوں نے لگایا، تو کیا امیر معاویہ کے ساتھ رضی اللہ عنہ کہنا درست ہے؟ بالکل درست ہے. اور یہ صرف سن لیجئے حضرت علی رضی اللہ عنہ خود نہج البلاغہ جو شیعہ حضرت کی بک ہے اس میں بھی جو ہے جب خطاب کرتے ہیں کیا نام ہے ان سے، ابو سفیان سے، ابو سفیان کے جو بیٹا ہیں ابھی جن کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں، تو ان کا نام جو ہے لے کے اور بڑے تہذیب سے ان کو خط لکھے ہیں. پھر جب معاہدہ ہوا حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا تو اس ٹائم میں بھی جو ہے ان سے معاہدہ ہوا اور جو ہے جنگ ختم ہوئی. تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ان کو رضی اللہ عنہ نہیں کہا جا سکتا ہے؟ جہاں تک رہی بات، ہلو ارے ساجد بھائی کو بولنے دو. ساجد بھائی بولو. اب سن لو جہاں تک رہی بات ان کے لڑکا کی یزید کی، تو اس کو جو ہے اسلام کے دائرے سے باہر رکھا گیا ہے. جتنے بھی مطلب ایمان والے ہیں اور تمام جو علماء کرام تھے انہوں نے جو ہے یزید کو اسلام سے باہر ہی رکھا. آپ نے باہر سمجھتے ہیں، کافر سمجھتے ہیں یزید کو؟ آپ یزید کو کافر سمجھتے ہیں؟ یزید کو کافر نہیں سمجھتے ہیں لیکن اس کو منافق ضرور سمجھتے ہیں. اچھا منافق کافر نہیں ہوتا؟ ایک منٹ ساجد بھائی، منافق کافر نہیں ہوتا ہے ریحان بھائی؟
पकड़े गए। मुनाफिक काफिर होता है क्या नहीं होता है? काफिर में और मुनाफिक में अलग डिफरेंस है। नहीं, डिफरेंस नहीं है। हर मुनाफिक, एक मिनट, हर मुनाफिक काफिर होता है, हर काफिर मुनाफिक नहीं होता, लेकिन हर मुनाफिक काफिर होता है। आपसे साजिद भाई ने यह सवाल किया कि यजीद को काफिर समझते हो या नहीं, आपने जवाब दिया मुनाफिक समझता हूं। तो मुनाफिक काफिर होता है क्या नहीं होता है? तो जो नहीं मानने वाला होता उसको काफिर बोलिए, और जो मतलब खिलाफ मुनाफिक क्या करता है? मुनाफिक काफिर है क्या नहीं, पहले हाँ या ना में जवाब दो। मुनाफिक का मतलब होता है डबल स्टैंड, डबल बात करने वाला। अरे भाई, हाँ भाई, लेकिन दो तरह की बात करने वाले। मेरे भाई, मुनाफिक, मैं पहले आपसे सीधा सा ये जलेबी नहीं बनाओ, मुनाफिक काफिर होता है या नहीं होता है, पहले ये बोलो। जो बात नहीं मान रहा है तो वो भी काफिर ही है। मुनाफिक काफिर होता है या नहीं होता है? मैं कई बार रिपीट किया हूँ क्वेश्चन, हाँ या ना में जवाब दो। होता है कि जो अल्लाह की बात को ये सवाल नहीं है, ये सवाल नहीं है आपसे। मैं कह रहा हूँ मुनाफिक काफिर होता है या नहीं होता है? हाँ, काफिर ही कहा जाता है। एग्जैक्टली, रुक जाओ अभी। तो जब साजिद भाई ने आपसे ये पूछा कि यजीद को काफिर मानते हो या नहीं मानते हो, आपको ये कहना चाहिए था वो मुनाफिक भी था काफिर भी था, क्योंकि बाय डिफॉल्ट मुनाफिक काफिर होगा। साजिद भाई, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन करो। ठीक है, बोलो। ओके, यजीद काफिर है ना? ठीक है। आप सुन्नी है कि देवबंदी है? किससे ताल्लुक रखते हैं? नहीं, ना मैं सुन्नी हूँ, ना देवबंदी हूँ, ना वहाबी हूँ, ना शिया हूँ, मैं मुसलमान। अच्छा, तकलीफ किसी का नहीं करते आप? सभी का करता हूँ, कहो तो किसी का भी ना करता हूँ। एले चॉइस है भाई, एले चॉइस है। आप तो खुलकर, क्योंकि इसमें बताया गया कि चारों इमाम से किसी एक तकलीफ करना पड़ता है। अच्छा, फिर आगे बताइए। ये जो अमीर मुआविया के मुतालिक आपने कहा कि उनको रजी अल्लाह अन्हु कहना दुरुस्त है, ठीक है? तो मोहम्मद अरबी ने कहा था कि जिसने मुझे गाली दी, जिसने अली को गाली दी उसने मुझे गाली दी, जिसने अली पर सबो सितम ढाया उसने मुझ पर सबो सितम ढाया, और जिसने मेरा दिल दुखाया उसने गोया अल्लाह का दिल दुखाया, और वो जन्नत में कभी दाखिल नहीं होगा। तो फिर अमीर मुआविया ने तो अली का दिल दुखाया जंग सिफीन में, तो फिर नबी का दिल दुखा तो अल्लाह का दिल दुखा, अल्लाह का दिल दुखा तो जहन्नम में फेंकेगा। तो अब अमीर मुआविया को रज़ी अल्लाह अन्हु किस बेस पे कह रहे हैं? और अली ने ही माफ किया तो उसको क्या कहेंगे? और जो ज़र्फ़कारी लगी तो नहीं, उनके बेटा ने माफ किया तो उसको क्या कहेंगे? किस बेस पे माफ किया, क्या लेन देन हुआ था, आप जरा वजाहत करेंगे? पीस के लिए जो आपस में लड़ाई नहीं हो और लोगों का खून ना बहे, इसके लिए। उसके बाद भी तो बहा, लेकिन करबला कब हुई थी? हाँ, उसके बाद तो हम बोल ही रहे हैं कि यजीद का टाइम आया। यार इसको जो आपने जाने दिए इस बात पे आसानी से, सर उसने माफ नहीं किया था, समझौता किया था। देयर इज अ डिफरेंस कि खून बहा छोड़ दो, मैं अकेला हूँ, मेरे पास इतनी ताकत नहीं है। तो हजरत आयशा ने जब दिल दुखाया और लड़ाई की जंगे हुनैन के ऊपर, वो उसका क्या करें? हजरत आयशा जहन्नम में जाएंगे कि नहीं? जंगे जमल भाई, जंगे जमल मुहायदा हो गया था, जंगे जमल में लड़ाई नहीं हुई। तो जंगे जमल पहले जंगे जमल हुई थी कि नहीं हुई थी? वहां पे गए थे कि नहीं गए थे? सारे आमने सामने खड़े हुए थे कि दिल दुखा कि नहीं दुखा? दिल दुखा कि नहीं दुखा? अरे दिल दुखा कि नहीं दुखा? हजरत, हम क्या पूछ रहे हैं दिल दुखा कि नहीं दुखा? तुम्हारे से अभी मैं बात कर रहा हूँ और तुमको मैं कुछ ऐसा अल्फाज को तो तुम्हारा दिल दुख गया, है ना? दिल दुखा, तुम्हारा दिल दुख गया, ठीक है? तो तुम जिंदगी भर मैं क्या पूछ रहा हूँ, मैं क्या पूछ रहा हूँ, तुम्हारा जिंदगी भर दिल दुखा? गाली देने के ऊपर कत्ल कर दो। तुमने अभी बोला गाली देने पे कत्ल कर दो, तुम नहीं मान रहे, तुम कह रहे हो गाली देने पे कत्ल करना जायज है। ओके, गाली क्यों देने पे कत्ल करना जायज है? देने पे भी एक रूल है। क्या रूल है? गाली देने का भी बहुत सारा ये है कि आप गाली पहले हजरत आयशा की बात करो। हजरत आयशा ने लड़ाई के लिए हथियार उठाया, लोग इकट्ठे किए कि नहीं? हजरत आयशा ही नहीं, उसमें बहुत सारे जितने भी जो उस टाइम में सहाबा जिंदा थे, उन्होंने जो है एक क्या नाम है, अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु का साथ दिया, और उसमें जो है एक कुछ लोगों ने जो है बाकी जो भी थे वो हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु का साथ दिया। कुछ लोगों ने जो है हजरत आयशा को घर से बाहर निकलना चाहिए कि नहीं? अरे सुनो तो, फिर हजरत अली
کے کچھ لوگ اور معاویہ کے کسی کے ساتھ نہیں، بیچ میں رہ گئے. جو معاہدہ ہوا تو اس میں جو ہے بعد سمجھ میں آئی کہ یہ جو لڑائی ہے یہ پرسنل ہے. ٹھیک ہے، تو پرسنل یار میٹر مجھے یہ پہ جو ہے بتاؤ، قرآن میں نبی پاک کو بتایا گیا نا کہ اپنی بیویوں کو اپنے گھر میں رہیں. ٹھیک ہے، حضرت عائشہ گھر سے باہر نکل کے لڑائی کرنے گئی کیوں؟ یار اسکرین دکھاؤ ذرا. حضرت عائشہ تو ڈبل گنہگار ہیں. قرآن میں اللہ پاک نے نبی کو کہا کہ او پروفٹ اپنی بیویوں کو بول دو تم عام عورتوں کی مانند نہیں ہو. اگر تم تقوی اختیار کرو، گفتگو میں نمی پیدا کرو. وہ شخص جس کے دل میں روگ ہے کسی بات بڑھاؤ نہیں. ٹھیک ہے، اور نبی کو کیا کہا جا رہا ہے اور اپنے گھروں میں قرار پاؤ، مت نکلو بند صبر کے پہلے دور جہالیت کی طرح، اور نماز قائم کرو، زکات دو. تو نبی کو کہا جا رہا ہے، کون نکل رہا ہے؟ ہلو، نبی کو کہا جا رہا ہے یار صبر لے یار، چھری تھلے سال ہے. نبی کو کہا جا رہا ہے کہ اپنی بیویوں کو اپنے گھر میں رہو. وہ اپنے گھر میں کیوں نہیں رہی؟ لڑائی کے لیے باہر کیوں نکلی؟ بولو.